अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एजुकेशन फॉर ऑल फोरम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर लेटेस्ट न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, आज की हमारी लेटेस्ट न्यूज़ चेयरमैन फेडरल बोर्ड का लाइव खुली कचहरी में तलबा, वालिदैन और असातिज़ा के तमाम सवालों के जवाब देने के हवाले से है, जिसमें चेयरमैन फेडरल बोर्ड ने तलबा, असातिज़ा और वालिदैन के इम्तिहानात 2021 के हवाले से स्मार्ट सिलेबस, पेपर पैटर्न, इम्तिहानात की तारीख और पेपर टाइमिंग के हवाले से तमाम सवालों के जवाब दिए। इस हवाले से मजीद उन्होंने क्या कहा, उनकी ज़ुबानी सुनते हैं। रेड्यूस सिलेबस के हवाले से बहुत से तलबा के सवालात जो है वो हमारे पास मौजूद हैं। इस मरतबा हमने थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया है कि हम लाइव क्वेश्चन नहीं ले रहे। हमने क्वेश्चंस के लिए पहले से जो है वो टाइम मुकर्रर किया था कि तमाम तलबा जो है वो अपने जो भी क्यूरीज हैं या कोई मसाइल हैं, बुनियादी तौर पे जो ई कचहरी का मकसद है वो आपके मसाइल को हल करना है। इसमें मैं ये बता दूं कि फेडरल बोर्ड के पास बहुत सारे अल्टरनेटिव जो है वो ज़राए हैं। आप जो क्यूरीज हैं, जिस तरह की क्यूरीज हमारे पास ई कचहरी में आ रही हैं, ये क्यूरीज जो है वो आप हमारे चैट रूम पे भी कर सकते हैं। ये क्यूरीज आप हमें ईमेल से भी ले सकते हैं। ये क्यूरीज आप हमारे जो पीटीसीएल के नंबर मौजूद हैं हमारी वेबसाइट पे मुतलका सेक्शंस के, अगर आपको किसी कंट्रोलर सिक्रेसी से मामला है, आपका अगर कंट्रोलर कंडक्ट से मामला है, तो आप मुतलका लोगों के फ़ोन नंबर वहाँ पे मौजूद हैं, उनसे बराह रास्त जो है वो रब्ता किया जा सकता है। बहरहाल सिलेबस के हवाले से जो है वो बार बार अभी तक बच्चों के सवालात आ रहे हैं, तो मैं यहाँ बहुत क्लैरिटी से ये वाजे करना चाह रहा हूँ कि इस चीज़ को बिल्कुल कन्फ्यूजन को ख़त्म कर लें कि इम्तहान कहीं दो तरह के सिलेबस से होगा। जो भी तलबा इस इम्तहान में अपेयर होने जा रहे हैं, किसी भी टाइप के हैं, चाहे वो इम्प्रूव करने वाला है, चाहे वो रेगुलर कैंडिडेट है या प्राइवेट कैंडिडेट है या किसी और कैटेगरी का कैंडिडेट है, तमाम तलबा के लिए एक ही रेड्यूस सिलेबस से पेपर बनाया जाएगा। दोबारा मैं वाजे कर दूं कि तमाम तलबा के लिए रेड्यूस्ड सिलेबस से 2021 का मैट्रिक और इंटरमीडिएट का इम्तहान इनकाद पजीर किया जाएगा। और बिल्कुल जो है इस हवाले से तलबा को कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। और रेड्यूस सिलेबस अगर किसी को अभी तक क्लैरिटी नहीं है तो हमारी वेबसाइट पे पीडीएफ फॉर्मेट में तमाम सब्जेक्ट्स का रेड्यूस सिलेबस अवेलेबल है। हमारी फेडरल बोर्ड की वेबसाइट पे आप जाएं और वहाँ पे चेक करें तो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में तमाम सब्जेक्ट्स का रेड्यूस सिलेबस जो है वो अवेलेबल है। आप उसको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी क्लैरिटी कर सकते हैं। बिल्कुल जो चैप्टर्स दिए हुए हैं, जो चैप्टर्स में जो कंटेंट्स दिए हुए हैं, उन चैप्टर्स और कंटेंट्स के अलावा पेपर बाहर से कहीं से नहीं आएगा। जो आपका कंटेंट्स आपको दे दिया गया है रेड्यूस करके पीडीएफ फॉर्मेट में, उसको आप देख लें। अपने असातिज़ा कराम जैसे आपको गाइड कर रहे हैं उस तरीके से अपनी तैयारी करें। और बार बार जो है वो कुछ हमारे अजीज तलबा सिंध के हवाले से बात करते हैं कि सिंध में जो है वो 50% मजीद सिलेबस को रिड्यूस किया गया है या डेट को एक्सटेंड किया गया है। तो बराए मेहरबानी मेरी गुजारिश तमाम तलबा, असातिज़ा, वालिदैन से है कि इस हवाले से किसी कन्फ्यूजन का शिकार ना हो। फेडरल बोर्ड वाज़ेह तौर पे अपने इम्तहानात की तवारीख का ऐलान कर चुका है जो मई और जून में इनकाद पजीर होंगे। तो तमाम जो हमारा मैट्रिक का इम्तहान है वो मई के आखिरी हफ्ते में और जो हमारा इंटरमीडिएट का इम्तहान है वो जून के आखिरी हफ्ते में। देखें, कन्फ्यूजन इसलिए क्लियर कर लें कि ऑलरेडी सिलेबस जो है वो रिड्यूस किया जा चुका है और आपको अल्हम्दुलिल्लाह आपके सेशन के कंप्लीशन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी जो है ना वो सोचो विचार के बाद टाइम काफ़ी दिया गया है ताकि आप उस दौरान में अपना सिलेबस जो है वो ख़त्म कर सकें और इम्तहानात के लिए बाकायदा तैयारी कर सकें। तो इस हवाले से बार बार और बहुत से सवालात आ रहे थे, तो मैं यहाँ पे एक जनरल मैंने बात कर दी है कि इस हवाले से रेड्यूस सिलेबस का चैप्टर अब क्लोज हो जाना चाहिए क्योंकि अब तो इम्तहान होने वाले हैं। तो तलबा जो है वो यही कोशिश करें कि अपने
اس کنفیوژن کو ختم کریں اور کلیئرٹی کے ساتھ اپنے امتحانات کی تیاری کریں، تاکہ جو ہے وہ ان کو امتحانات میں اپیئر ہونے میں، اپنے پیپرز کو حل کرنے میں کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ہمارا ریڈیوس سلیبس بار بار بتا رہا ہوں کہ یہ PDF فارمیٹ میں ہمارے ویب سائٹ پہ موجود ہے۔ پھر بھی اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ہمارے ڈائریکٹر ریسرچ کا نمبر وہاں پہ موجود ہے، آپ وہاں سے ان PTCL کے نمبروں پہ رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کے جو مسائل ہوں گے وہ ہم آپ کی تسلی و تشفی سے حل کریں گے۔ اور ایک اور جو اناؤنسمنٹ میں یہاں پہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی ہماری لاسٹ ڈیٹ تھی انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کی، تمام اداروں کو، اساتذہ کو، طلبہ کو یہ مطلع کیا جا رہا ہے کہ ابھی جو انٹرمیڈیٹ کا امتحان کی سنگل فیس کے ساتھ داخلہ فارم بھیجنے کی تاریخ جو ہے وہ 1 مارچ تک اس میں توسیع کر دی گئی ہے۔ انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں داخلے کے لیے اگر کوئی لوگ لیٹ ہو گئے ہیں تو وہ اس پریشانی کو ختم کر لیں۔ فیڈرل بورڈ نے اس میں تاریخ میں 1 مارچ 2021 تک توسیع کر دی ہے، تو جن لوگوں نے ابھی تک داخلے نہیں بھجوائے یا ابھی سوچ رہے ہیں، اگر سنگل یا ڈبل فیس کا کنفیوژن ہے تو اس کو کلیئر کر لیں کہ 1 مارچ تک انٹرمیڈیٹ کی تاریخ ہے اور 1 مارچ 2021 تک سنگل فیس کے ساتھ داخلہ بھجوایا جا سکتا ہے۔ اگر اس کو میرا خیال ہے اس حالت سے آپ کو چیزیں کلیئر ہوں گی۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو ہمارے پاس رجسٹرڈ جو ہے وہ سوالات ابھی تک آئے ہیں۔ اس میں سے بہت سارے طلبہ جو خاص طور پہ ہمارے بھائی ہیں، جو عزیز ہیں، جو ابراڈ میں سیٹلڈ ہیں، ان کے کوشچن جو ہے وہ ایگزام کے حوالے سے بہت زیادہ آ رہے ہیں کہ جو ان کا ایگزام کا انعقاد، چونکہ وہاں پہ ابھی تک جو ہے وہ ریگولر کو کیا فائدہ ہے؟ ریگولر تو آ گیا آلریڈی، ریگولر تو آلریڈی۔ چلیں اچھا، یہ ایک میں جو ابھی ایک سوال آیا تھا تو اس پہ ہم تھوڑا سا آپس میں شیئرنگ کر رہے تھے، تو ابراڈ کے جو طلبہ ہیں ان کے بہت زیادہ سوالات آ رہے ہیں اس حوالے سے کہ چونکہ کووڈ کی وجہ سے ادارے بند ہیں اور امتحان جو ہے وہ کیسے انعقاد پذیر ہوگا، تو میں یہ بڑا کلیئرٹی سے واضح کر دوں کہ ابھی ہم نے اکتوبر نومبر میں ہم نے اسپیشل ایگزام کا انعقاد کیا تھا، اور اس میں تمام ابراڈ کے انسٹیٹیوشنز نے جو ان کے مسائل تھے ان کو ریزالو کیا، اور وہاں پہ پیپر فزیکلی نومبر دسمبر میں ہو چکے ہوئے ہیں، اکتوبر نومبر میں ہو چکے ہوئے ہیں، اور اس وقت تک بھی بچے ضرور اس خدشات کا اظہار کر رہے ہیں، وہ اس حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ جی انہوں نے آن لائن کلاسز لی ہیں، تو اس چیز کو کلیئر کر لیں کہ ابھی تک کسی ابراڈ کے انسٹیٹیوشن نے ہمیں ان رائٹنگ میں کسی بھی قسم کی کوئی اطلاع نہیں دی کہ ان کے لیے امتحان کا انعقاد مشکل ہے، اور ہم برابر جو ہے وہ مستقل طور پہ ان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ اگر کہیں پہ کوئی مسئلہ ہوگا انشاءاللہ ہم اس کو گورنمنٹ کے لیول پہ اس کو ریزالو کریں گے، اور ہوپ فلی انشاءاللہ آپ کا بھی امتحان، ابراڈ کا بھی امتحان جو ہے وہ سینٹرز میں ہی ہوگا۔ اس کو بالکل کنفیوژن کو ختم کر لیں بار بار کہ جب تک مئی جون تک تو انشاءاللہ جتنے بھی ہمارے ابراڈ کے سینٹرز ہیں، خاص طور پہ خلیج مشرق وسطیٰ کے جو ممالک ہیں وہیں پہ زیادہ لہر چل رہی ہے، تو وہاں پہ یہ ایشو انشاءاللہ مئی جون تک ریزالو ہو جائے گا۔ اور ابھی تک ہمیں کسی ابراڈ کے انسٹیٹیوشن نے کوئی اس قسم کی اطلاع نہیں دی کہ وہاں پہ انہیں امتحان کے انعقاد میں کوئی مشکل ہے۔ وہ برابر ہم بھی ان سے رابطے میں ہیں، اور جو باہر کے آپ کے جو ادارے ہیں، آپ کے ادارے کے پرنسپل صاحبان، ہمارے ایمبیسیڈر صاحبان، وہ مستقل طور پہ وہاں کی ملکوں سے رابطے میں، ان کی منسٹریز سے، اور انشاءاللہ آپ اس چیز کی تسلی رکھیں کہ آپ کو اس حوالے سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اور آپ انشاءاللہ امتحانی سینٹرز میں ہی امتحان دیں گے۔ اچھا، دوسری ایک اور بات جو ابراڈ کے بچے بار بار پوچھتے ہیں کہ اگر کسی بچے نے مثال کے طور پہ سعودی عرب سے لوگ جو ہے وہ
کووڈ کے درمیان میں یہاں پاکستان واپس آ گئے اور انہوں نے داخلہ جو ہے وہ سعودی عرب سے ہی بھجوایا ہوا ہے، تو انہیں کسی قسم کی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. اگر ابھی تک انٹری کسی بھی ملک کی بین ہے اور نہیں کھل رہی تو آپ اپنا سینٹر چینج کر سکتے ہیں کہ آپ سعودی عرب کی بجائے کویت کی بجائے آپ اپنا سینٹر چینج کر کے پاکستان میں امتحان دینے کی سہولت ہم آپ کو دیں گے. آپ جو ہے اس کے لیے اپنے اگر تو آپ کا سعودی عرب کویت یا دوسرے ممالک کی کوئی انٹری کھل جاتی ہے تو ابھی تو صرف سعودی عرب کا ہی میرا خیال ایشو آ رہا ہے، باقی ممالک کی انٹری جو ہے وہ کھل گئی ہے. تو اگر سعودی عرب کا بھی انشاءاللہ ہوپ فلی 15-20 دنوں میں مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، ادروائز آپ سینٹر چینج کے لیے اپلائی کریں. جتنے بھی بچے ہیں انشاءاللہ ہم ان کو اکاموڈیٹ کریں گے، جہاں پہ وہ رہائش پذیر ہیں وہیں کے اسی کسی شہر میں ان کو سینٹر میں ان کو جگہ دے دیں گے اور وہ اپنا امتحان جو ہے وہ پاکستان میں رہ کے ہی دے سکتے ہیں. اس حوالے سے کسی قسم کی پریشانی کی ضرورت نہیں. آپ کوشش کریں کہ اگر جلد کروا لیں، اگر آپ انتظار کرنا چاہتے ہیں انٹری کا تو آپ امتحان سے 15-20-25 دن تک پہلے تک بھی جو ہے وہ اپلائی کریں گے تو انشاءاللہ ہم آپ کو جب بھی اکاموڈیٹ کر دیں گے. اس حوالے سے بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اب ریگولر جو ہے وہ کوسچنز کی طرف ہم آتے ہیں. یہ جنرلی کوسچن تھے کہ جو بچوں کی بہت زیادہ فکر مندی والی باتیں تھیں وہ ہم نے کوشش کی ہیں کہ آپ کو اس میں جنرلی جو ہے وہ بتا دیں. ایک بچہ ہے عثمان، اس نے کچھ کنفیوژن ہے اس کے ذہن میں، اس نے بہت سارے سوالات 5-6 جو ہے وہ بنا کے بھیجے ہیں. اس بچے کا پہلا کوسچن تھا کہ اسٹوڈنٹ واز پروموٹڈ ان پارٹ 2 in 2020. He will appear in part 2 only in annual exam 2021 and he will be awarded marks in part 1 equal to part 2. But if he does not appear in part 2 in SSC annual exam 2021, whether he will take papers of part 2 only in annual exam 2022 or he has to appear in both the parts. گیپ والا کیس ہے تو 2021 میں اگر گیپ رہے گا تو 2022 کے ایگزام میں وہ صرف پارٹ 2 میں آئے گا یا ریگولر کینڈیڈیٹ کے اصول تو یہی ہے کہ جو اس دفعہ جیسے اپیئر ہو رہا ہے وہ ویسے اپیئر ہوگا، پھر پارٹ 2 میں دے گا. اس حوالے سے بیٹا عثمان کا ہے یہ کہ اس کا چونکہ آپ نے بھی 2022 میں اپیئر ہونا ہے تو 2022 میں بہت زیادہ تبدیلیاں آ جائیں گی، تو جب تک ہم انشاءاللہ کوئی نہ کوئی پالیسی گائیڈ لائن جو ہے آپ کا سوال نوٹ کر لیا گیا ہے اور اس حوالے سے انشاءاللہ جلدی آپ کو کلیئرٹی ہم دے دیں گے اور اس حوالے سے چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. اسی بچے نے ایک اور سوال پوچھا ہوا ہے کہ کمپیوٹر سائنس پہلے اس نے رکھی ہوئی تھی اور وہ بایولوجی جو ہے وہ اب رکھنا چاہتا ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ جب سبجیکٹ چینج کرے گا تو اسے دونوں پارٹ کا بایولوجی دینا پڑے گا. اچھا، پالیسی کے مطابق وہ صرف اسے دونوں پارٹ میں دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ صرف بایولوجی پارٹ 2 کا ہی صرف امتحان دے گا تو وہی نمبر اس کو جو ہے وہ دے دیے جائیں گے پارٹ 1 میں بھی. یعنی یہ سوال میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں، کئی بچے ہوں گے اس طرح کے کہ مثال کے طور پہ کسی بچے نے اگر کمپیوٹر سائنس رکھا ہوا تھا پہلے یعنی فرسٹ ایئر میں اس نے کمپیوٹر سائنس رکھا تھا اور پروموٹ وہ کمپیوٹر سائنس کے ساتھ ہوا ہے اور آ کے اس نے دوبارہ پارٹ 2 میں داخلہ بھیجا اس نے بایولوجی کے ساتھ، تو وہ صرف بایولوجی پارٹ 2 کا ہی جو ہے وہ امتحان دے گا، تو جو بایولوجی پارٹ 2 میں نمبر لے گا وہی اسے پارٹ 1 میں ایوارڈ کر دیے جائیں گے. یہی بچہ دوبارہ ایک اور سوال اس نے کیا ہوا ہے کہ if a student passes all papers of HSCC 2 in annual exam 2021 except English in which he secured 11 marks, whether he will appear in supply exam in English 2 or English 1-2. تو یہ سپلی میں جو ہے یہ بھی ابھی پالیسی جو ہے یہ ابھی دیں گے. ابھی اینول ایگزام کی ہم بات کر رہے ہیں تو اینول ایگزام کے بعد جو ہے وہ سپلیمنٹری کے جو بچوں کے کویسچن آئیں گے تو اس کے مطابق پالیسی جو جیسے اگر بچوں کے زیادہ ایشوز ہوں گے تو پھر اس کے مطابق اس کا ڈیسیجن کیا جائے گا. آپ کا بھی یہ سوال بھی آپ کا نوٹ کر لیا گیا ہے اور اس کا بھی انشاءاللہ آپ کو ہم پالیسی جیسی آئے گی اس کو بھی ہم انفارم کر دیں گے. پھر بچہ یہی پوچھ رہا ہے کہ جیسے آپ نے 2020 کے امتحان میں 40% سبجیکٹس کو جو ہے وہ پروموٹ کر دیا تھا تو اس کے لیے بھی جو ہے وہ آپ کیا پالیسی ہوگی. تو یہ بھی ابھی پالیسی جو ہے آپ کا یہ سوال بھی آپ کا نوٹ کر لیا ہے، انشاءاللہ اس حوالے سے بھی جلد ہی پالیسی کا اناؤنس کر دیا جائے گا. میم یہ تو کلیئر ہے پاکستان اسٹڈیز کا ہی دینا اس نے اکیلے میں اسلامیہ تو نہیں دینا، اس طرح پالیسی کا تو انتظار نہ کریں، یہ تو کلیئر ہے. پھر یہی بچہ ایک سوال پوچھ رہا ہے کہ اگر پاکستان اسٹڈیز میں وہ فیل ہو جاتا ہے پارٹ 2 میں تو وہ
اسلامیات کا بھی امتحان دے گا یا نہیں دے گا, یا اکیلا صرف پاکستان اسٹڈیز کا دے گا؟ تو پھر اس کے نمبر کیسے لگیں گے, اسلامیات کے نمبر کیسے لگیں گے, پاکستان اسٹڈیز کے بیس پہ لگیں گے؟ پاس ہوگا تو اس کے کتنے نمبر دوسرے پیپر میں اس کے بیس پہ لگیں گے. دونوں دینے پڑیں گے. تو پھر دونوں دینا اس حوالے سے بھی جو ہے وہ ابھی چونکہ دے گا ایوارڈ دونوں کے ملیں گے equally. لیکن اب پاکستان اسٹڈیز کا جو نمبر لے گا وہ اسلامیات میں آئیں گے سپلی کے بعد. بہرحال اس حوالے سے یہ عثمان نے بڑے جو ہے وہ ٹرکی قسم کے کوشچن کیے ہیں, اور یہ مستقبل میں آنے والے دنوں میں جو ہے وہ ہمیں فیس کرنے پڑیں گے. تو عثمان کے ہم شکر گزار ہیں کہ اس نے اتنی زیادہ جو ہے وہ دل جمعی سے اور اتنے برین سٹارمنگ کر کے اتنے کوشچن جو ہیں اس نے ڈیزائن کیے ہیں. تو انشاءاللہ یہ عثمان کے نمبر جو ہے وہ عثمان کا نمبر بھی نوٹ کر لیا گیا ہے, عثمان کے سوالات بھی نوٹ کر لیے گئے ہیں. انشاءاللہ اس حوالے سے ہم اس کو ڈیسیژن لیں گے اور اس میں بچوں کو فیور دیں گے انشاءاللہ, جو بھی فیور مل سکے گی. اور آخری ایک اور سوال بچے نے یہی پوچھا ہے کہ جی 1% کا جو ہمارا فارمولہ ہے وہ کنٹینیو رہے گا, وہ ہمیشہ کے لیے, وہ ظاہر ہے جب تک اس کو چینج نہیں کرتے اس وقت تک جو ہے وہ 1% گریس مارکس, کہ اگر بچے فیل ہو جاتے ہیں مختلف پیپرز میں تو بورڈ کی, فیڈرل بورڈ کی یہ پالیسی ہے کہ وہ 11 نمبر تک جو ہے اس کو گریس مارکس ایوارڈ کیے جاتے ہیں. تو یہ مستقبل میں بھی کنٹینیو ہوں گے, اس حوالے سے فکر مندی کی ضرورت نہیں. اس کو یہ بچے نے, یہ میں عثمان کا پھر دوبارہ شکر گزار ہوں, ہماری ٹیم بھی جو ہے وہ بڑی انہوں نے بھی بڑا نوٹ کیا ہے اس چیز کو کہ بچے نے بڑے جو ہے وہ ٹرکی قسم کے کوشچن جو ہیں وہ جو سوالات مستقبل میں ہو سکتے ہیں وہ انہوں نے اٹھائے ہیں. تو بہت شکریہ. نعیم صابر ابراڈ سے جو ہے وہ ایگزام کنڈکٹ کے حوالے سے انہوں نے سوال کیا تھا, تو وہ میں نے اس کا جواب دے چکا ہوں. فروخ شیخ نے جو ہے وہ چینج آف سینٹر کے حوالے سے سوال کیا ہے کہ ابراڈ میں اس نے اپنا داخلہ بھیجا ہے. تو وہ میں پہلے اس کا حوالے سے بڑی بریفلی جو ہے وہ آپ کو بتایا ہے کہ اگر کسی بچے نے جدہ, ریاض, سعودی عرب, کویت کسی بھی جگہ سے اپنا داخلہ بھجوایا اور اس وقت وہ پاکستان میں ہے اور وہ واپسی کی پوزیشن میں نہیں ہے تو سینٹر چینج کرنے کی سہولت اس کے لیے موجود ہے, اور وہ کسی بھی وقت جو ہے وہ امتحان کے انعقاد سے 10-15 دن پہلے تک جو ہے اس کو ہم ایک فیسلٹی دیں گے, اسپیشل فیسلٹی دیں گے, اور اسی کے مطابق جو ہے وہ اپنا سینٹر چینج کر سکتا ہے. پیپر پیٹرن سے ہاں, ایک سوال جنرلی جو ہے وہ بچے پوچھ رہے تھے کہ اس کی میں نے پہلے تھوڑی سی وضاحت بھی کی ہے کہ پیپر پیٹرن کے حوالے سے بچوں کے ذہن میں ابھی تک جو ہے وہ کنفیوژن ہے. لاسٹ کھلی کچہری میں بھی چیئرمین فیڈرل بورڈ نے, جن کے بھی ہاتھ میں بات کر رہا ہوں, انہوں نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ اس چیز کو واضح کیا تھا کہ ہمیں نہ سندھ کو دیکھنا ہے, نہ ہم نے پنجاب کو دیکھنا ہے, نہ ہم نے کے پی کو دیکھنا ہے, ہم نے صرف اور صرف جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کی جو ڈائریکشن ہے اس کو دیکھنا ہے. اور اس وقت تک جو ہے وہ چونکہ یہ ڈیسائیڈ ہو گیا ہوا ہے کہ پیپر پیٹرن ایز پر ماڈل پیپرز جو آلریڈی اویلیبل ہیں ہماری ویب سائٹ کے اوپر, اسی کے مطابق جو ہے اس پیپر پیٹرن, اس ماڈل پیپر کے پیٹرن کے مطابق ہی پیپر ہوں گے. یعنی جیسے میں آپ کو تھوڑا سا مثال سے واضح کر دوں کہ ایم سی کیوز کا پورشن جتنا ہے وہ اتنا ہی رہے گا, آپ کا شارٹ کوسچن کا پورشن جتنا ہے وہ اتنا ہی رہے گا, آپ کا لانگ کوسچن کا پورشن جتنے نمبروں کا ہے جیسے پہلے تھا ویسے ہی جو ہے وہ اس امتحان میں بھی ہوگا. یعنی اس حوالے سے کسی بھی قسم کی نہ کوئی ایم سی کیوز میں نمبر کے ایم سی کیوز کی تعداد بڑھ رہی ہے, نہ نمبروں کی تعداد بڑھ رہی ہے. یہ اس چیز کو بالکل کلیئر کر لیں, کیونکہ اگر ہم اس وقت کوئی چیز ایسا فیصلہ کرتے ہیں وہ بچوں کے لیے بہت کنفیوزنگ ہوگا. تو یہ اسی لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے, بڑی مشاورت کے ساتھ فیصلہ کیا ہے کہ پیپر پیٹرن ایز پریویس ہے, اس میں کوئی کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہے. میں پھر دوبارہ کہہ دوں کہ جتنے نمبروں کا آپ کا پہلے ایم سی کیوز کا پورشن ہے اسی طریقے سے اس مرتبہ بھی ہے, جتنا آپ کا شارٹ کوسچن کا پورشن ہے اس مرتبہ بھی اتنا ہی ہے, اور جتنا لانگ کوسچن کا پورشن ہے جتنے نمبروں پہ وہ ڈیوائیڈ ہوا ہوا ہے وہی نمبر اسی پورشن کو اسی طریقے سے ایز سچ رکھا گیا ہے. یعنی آپ یہ بالکل کلیئر کر لیں کہ جس طرح پیٹرن, جس پریویس پیٹرن پہ, یا آپ اگر آپ کو کنفیوژن ہے, آپ ہمارا پیٹرن دیکھنا چاہتے ہیں تو ماڈل پیپرز ہمارے ویب سائٹ پہ موجود ہیں, اس سے آپ دیکھ لیں تو آپ کو کلیئر ہو جائے گا. ایسے ہی رضی صاحب جی ایسی اویلیبل ہے بالکل, یہ بالکل کلیئر ہے. اور اس کی میں دوبارہ میں نے اپنے ڈائریکٹر صاحب سے تصدیق بھی کی ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں ہماری ویب سائٹ پہ موجود ہیں.
تو پیٹرن کے حوالے سے بالکل کلیئر کر لیں کہ کوئی کنفیوژن نہیں ہے, وہ پریویس پیٹرن کے مطابق ہوگا. وہ والی بات کرنے کی نہیں ضرورت ہے, کل ہم ڈسکس کر رہے تھے. وہ تو پیپر سیکٹرز کے لیے لیکن ایک ٹچ دے دیں گے کانسیپچوئل ایجوکیشن کی طرف فوکس. پھر آپ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ اس میں جو ہے وہ 20% نالج ہے کہ پیپر جو ہے اوور آل تھوڑا سا فیڈرل بورڈ کے آپ کو جیسے پہلے پتا ہے کہ فیڈرل بورڈ کے پیپر پیٹرن جو ہے اس میں تھوڑا سا ہم نے کوشچن کو تھوڑا سا سوئچ کر کے جو ہے وہ دیا ہوتا ہے تھوڑا سا. تو آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ پیپر اس مرتبہ انشاءاللہ پریویس کے مطابق ہی ہوں گے, لیکن اس میں کنسیپچول جو ہے وہ تھوڑا سا اس میں ٹچ ہے, پہلے بھی ہوتا ہے. تو جیسے آپ پہلے کرتے ہیں اس طریقے سے کنسیپچول کے پورشن کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ سوالات جو ہے وہ انالیٹیکل یا جیسے سم ٹائمز جو ہے وہ نالج کی ہوتے ہیں کہ صرف جو ہے جس میں صرف ذہانت کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے, کوئی ڈیٹ آف برتھ کے بارے میں پوچھ لیا جاتا ہے. تو اس طرح کے سوالات بھی ہوں گے, لیکن ساتھ ساتھ جو ہے وہ تھوڑا سا اس کو پیپر کنسیپچول جو ہے سوالات بھی ہوں گے. تو وہ پہلے سے جیسے پیٹرن ہمارا چل رہا ہے, تو وہ جو پیٹرن چل رہا ہے اسی طریقے سے انشاءاللہ پیپر ہوں گے. تو آپ اپنی تیاری پوری رکھیں, انشاءاللہ فیڈرل بورڈ جو ہے وہ آپ کی خدمت کے لیے ہمہ وقت جو ہے وہ موجود ہے. پھر طلحہ وحید صاحب ہیں ابراڈ سے ہی, انہوں نے بھی یہی سوال پوچھا ہے کہ اگر وہ اپنا سینٹر چینج کرنا چاہیں تو وہ سینٹر چینج کر سکتے ہیں, اور وہاں پہ کووڈ کی کوئی ریسٹرکشنز ہیں. تو میں نے اس کے بارے میں پہلے بتایا کہ ایگزام کا کنڈکٹ جو ہے وہ ایز پریویسلی, ابھی ہم نے اسپیشل ایگزام کا انعقاد کیا ہے اکتوبر نومبر میں جب پیک سیزن تھا, اور ان حکومتوں نے باہر کی تمام مشرق وسطیٰ کے جتنے بھی ممالک ہیں ان کی تمام حکومتوں نے ہم سے پورا تعاون کیا. ہمارے ادارے, ہماری ایمبیسیز مستقلاً جو ہے وہ ان حکومتوں سے رابطے کے اندر ہیں. تو اگر کوئی ہمیں اطلاع اس طرح کی ملے گی تو تب ہم آپ کو بھی انشاءاللہ اطلاع دیں گے. ادروائز آپ بالکل بے فکری کے ساتھ اس چیز کی تیاری کریں کہ آپ نے سینٹر پہ جا کے ہی امتحان میں جو ہے وہ اپیئر ہونا ہے. تو سینٹر پہ ہی انعقاد ہوں گے, امتحان کا انعقاد ہوگا. تمام بے شک آپ نے آن لائن پڑھا ہوگا, آپ ابراڈ میں جو ہے وہ فزیکل کلاسز جو ہے وہ ختم ہوئے, بہت ٹائم ہو گیا ہے, اور آن لائن کی آپ کی تیاری ہو رہی ہے. تو آپ بے فکری کے ساتھ جو ہے وہ اس چیز کی تیاری کریں کہ جیسے آپ نے اسی طرح پیپر دینا ہے جیسے سینٹر پہ جا کے دیتے ہیں. اچھا ایک نام دیں گے سر, انم ناز, وہ کہہ رہے ہیں امپروومنٹ, وہ بار بار میسج کریں امپروومنٹ سال کے اندر ہوگا 18 یا 17 والوں کو امپروومنٹ کی اجازت ہے. امپروومنٹ کے حوالے سے ہماری بڑی کلیئرٹی ہے, امپروومنٹ کے حوالے سے ہماری پالیسی بڑی واضح ہے کہ کون لوگ اپیئر ہو سکتے ہیں. تو 2019 تک کے بچے, یعنی جو بچے 2019 سالانہ میں اپیئر ہوئے تھے اور ان کا رزلٹ فائنل ہو گیا تھا, تو وہ 2019 والے سپلی میں نہیں اپیئر ہو سکے 2019 کی. تو آگے جو ہے انہوں نے داخلہ بھجوایا اینول میں, تو اینول میں جو ہے وہ کووڈ کی وجہ سے امتحان نہیں ہو سکا. تو ان کو جو ہے 2019 تک کے بچوں کو جو ہے امپروو کرنے کا چانس جو ہے وہ مل رہا ہے, اور وہ 2021 میں اگر کسی نے داخلہ نہیں بھجوایا اور اپنا امپروو کرنا چاہتا ہے تو وہ بچہ اپنا امپروومنٹ کر سکتا ہے. تو یہ بالکل کلیئر کر لیں کہ 2019 سالانہ میں جو بچے میٹرک یا انٹرمیڈیٹ کر گئے تھے ان کے لیے ابھی تک جو ہے امپروومنٹ کا چانس موجود ہے. بچی کا نام لے لیں, انم ناز نے اس حوالے سے بہت سے سوالات بھیجے ہیں. تو بیٹی کو, انم ناز کو یہ بالکل کلیئر کر لیں کہ 2019 تک کے جو بچے امتحان میں پاس ہوئے تھے ان کے لیے 2021 کے امتحان میں بھی ایک موقع اور موجود ہے کہ وہ اپنا امپروومنٹ کر سکتے ہیں. اس سے پیچھے والوں کے لیے چانسز ختم ہو گئے. جواب آ رہے ہیں کانسیپچول کوشچن, ہمارے کوشچن کانسیپچول ہی ہوتے ہیں. اور جو بچے جو ہے وہ پیٹرن کے حوالے سے پوچھ رہے ہیں کہ کنسیپچول پیپر جو ہے یا کنسیپچول کوشچن کیسا ہوتا ہے. تو آپ ہمارے پیپر بھی ہماری ویب سائٹ پہ پرانے موجود ہیں, آپ ہمارے پرانے پیپرز دیکھیں, موجود ہیں ہمارے پرانے پیپر جو موجود ہیں, یا ماڈل پیپر کو دیکھیں گے تو اس میں آپ کو ساری طرح کے کوشچن ملتے ہیں. اس میں کنسیپچول بھی ہیں, اس میں نالج بیس بھی ہیں, اور اس میں انالیٹیکل والے بھی جو ہے وہ کوشچن موجود ہوتے ہیں. تو وہ پیپر پیٹرن کو دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کنسیپچول والا پیپر سوال جو ہے وہ کس طرح کس نوعیت کا ہوتا ہے.
تو کنسیپچुअल वाले हमारे पहले प्रीवियस पैटर्न भी यही है और नया भी यही पैटर्न होगा कि उसमें कोई चेंज नहीं है, तो इसलिए आप बेफिक्री के साथ अपनी इन चीज़ों को जारी रखें। प्रैक्टिकल नहीं। फिर अभी कुछ बच्चे जो है हमने 7वीं खुली कचहरी में भी प्रैक्टिकल के हवाले से बच्चों को ये बिल्कुल क्लियर किया था और हमने नोटिफिकेशन भी इसका जारी कर दिया है कि प्रैक्टिकल ना होने के हवाले से बिल्कुल क्लियर नोटिफिकेशन हमारी वेबसाइट पे मौजूद है। तो 2021 में मैट्रिक और इंटरमीडिएट के किसी यानी के इम्तहानात में जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं साइंस के या और उनमें प्रैक्टिकल नहीं होगा। अगर कहीं पे किसी सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होगा तो उसका भी हम अलहदा से नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। अभी फिलहाल जो है वो जो आपका खास तौर पे जो बच्चे मेजर जो मेन स्ट्रीम के बच्चे हैं, जो साइंस के हैं, आर्ट्स के हैं या इंटरमीडिएट के, मेडिकल के हैं, नॉन मेडिकल के हैं, कंप्यूटर के हैं, तो उसका उन हवाले से जो है उस हवाले से बिल्कुल क्लैरिटी है कि प्रैक्टिकल का हमने नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है। अगर कोई उसमें अमेंडमेंट होगी तो हम वो भी जारी कर देंगे और जो सब्जेक्ट इंक्लूड होंगे वो भी आपको बता देंगे। लेकिन फिलहाल अभी जो नोटिफिकेशन मौजूद है वेबसाइट पे उसमें किसी किस्म का प्रैक्टिकल नहीं है। प्रैक्टिकल नोट के हवाले से, नोटबुक के हवाले से बच्चे सवाल पूछते हैं, तो बच्चे तमाम बच्चों को ये बताया जा रहा है कि नोटबुक जो है ये तैयार करवाना ये इदारे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इदारा जाहिर है कि आपको प्रैक्टिकल की तैयारी तो उसने करवानी है, बेशक प्रैक्टिकल नहीं भी होना तो अगर वो प्रैक्टिकल नोटबुक बनवाते हैं या नहीं बनवाते हैं ये उनका फैसला है। तो प्रैक्टिकल नोटबुक के हवाले से हमारी तरफ से कोई डायरेक्शन नहीं है। हमारी तरफ से ये क्लैरिटी है कि हमारा प्रैक्टिकल का इम्तहान जो है वो इनेकाद नहीं होगा और जो नंबर बच्चे अपने थ्योरी के एग्जाम में लेंगे वही नंबर उनको प्रैक्टिकल के एग्जाम में भी उसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा। हाँ जी, कुछ इस मरतबा जो है चूंकि कोविड की वजह से तमाम चीज़ें मुतासिर हुई हैं, तो मैं एक और आपको यहाँ पे अनाउंसमेंट कर दूं कि 2020 के सालाना इम्तहानात की सनदात भिजवाई जा चुकी हैं। मैट्रिक और इंटरमीडिएट मैट्रिक की भिजवाई जा चुकी हैं और इंटरमीडिएट की इंशाल्लाह इसी मार्च के महीने में मुकम्मल तौर पे भिजवा दी जाएंगी, अंडर प्रोसेस हैं। तो ये बिल्कुल क्लियर कर लें कि मैट्रिक की सनदात जारी की जा चुकी हैं, मैट्रिक की असनाद जारी की जा चुकी हैं और इंटरमीडिएट की इंशाअल्लाह आपको मार्च का महीना खत्म होने से पहले तमाम को असनाद वसूल हो जाएंगी। इस हवाले से फिक्रमंदी की भी जरूरत नहीं है। इंशाअल्लाह सबको उनके इदारों के जो रेगुलर बच्चे हैं उनके इदारों में, जबकि प्राइवेट हैं उनके घरों के एड्रेस पे मुहैया कर दी जाएंगी। आप कंटिन्यूसली इस हवाले से हमारी वेबसाइट पे को देखते रहें, इंशाल्लाह आपको वहां से जैसे पता चलेगा। तो अगर आपका लेट हो, कोई किसी को मैट्रिक की सनद ना मिल सके या इंटरमीडिएट की सनद ना मिल सके तो टाइमली हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह हम उस मसले को भी हल करेंगे। किताबें की शॉर्टेज का है तो हम मुतल्लिका टेक्स्ट बुक को लिखेंगे कि आप तक किताबें की रसाई हो, हम अपलोड नहीं कर सकते कोई पूरी किताब। हाँ जी, शॉर्टेज है बायो की किताब, तो हम मुतल्लिका टेक्स्ट बुक को कहेंगे कि वो सऊदी अरब वगैरह में अवेलेबल नहीं। मैं कर दूंगा, हम उनको लिख रहे हैं आपके क्वेश्चन। कुछ बच्चे जो है वो किताबों की अवेलेबिलिटी के हवाले से सवालात उठा रहे हैं, तो हम इस मसले को काफ़ी देर पहले से हल कर चुके हैं। अब तो सेशन का इख्तिताम होने जा रहा है, फिर भी अगर जो है वो बच्चों को कहीं पे किताबें नहीं मिल रही तो हमने कुछ किताबें उस वक्त जो है वो PDF की शक्ल में अपने उस पर वेबसाइट पे की थी, लेकिन चूंकि सारी की सारी किताब को उसका वॉल्यूम ज़्यादा होता है, उसको PDF फॉर्मेट में कन्वर्ट करके स्कैन करके पोस्ट करना मुश्किल होता है। बहरहाल ये बच्चों का सवाल जो है वो नोट कर लिया गया है। हम तमाम मुतल्लिका टेक्स्ट बुक बोर्ड्स के चेयरमैन से या उनके मुतल्लिकान से इंशाल्लाह राब्ता करके और आपको इसकी अवेलेबिलिटी यकीनी बनाएंगे और इंशाल्लाह अगले सेशन में इस किस्म का मसला हम पहले ही हल करेंगे और इस किस्म का मसला आपको फेस नहीं करना पड़ेगा। बच्चे अभी तक जो है वो बहुत से सवालात बार बार इसी तरीके से आ रहे हैं कि ओल्ड और न्यू सिलेबस। देखें, ना ओल्ड और न्यू को आप जहन में मत रखें, आप सिंपली हमारी वेबसाइट पे जाएं, वहां पे रिड्यूस सिलेबस मौजूद है, जो रिड्यूस सिलेबस वहां पे मौजूद है उसे उठाएं और तैयारी करें और पेपर दें।
यानी कि इसको बार बार इस चीज को ना डालें कि जी ये ओल्ड है न्यू है। आप हमारी वेबसाइट का विजिट करें, वेबसाइट पे जाएं और वहां पे जो हमारा पीडीएफ में हमारे सब्जेक्ट्स का रिड्यूस सिलेबस मौजूद है उसके हवाले से तैयारी करें। तमाम पेपर्स जो है रिड्यूस सिलेबस से ही आएंगे। दोनों है मौजूद है, दोनों यानी तमाम बच्चों के लिए ओल्ड बच्चों के लिए भी मौजूद है और न्यू बच्चों के लिए भी मौजूद है। जो बच्चे सवालात कर रहे हैं दोनों तरह का वहां पे पैटर्न जो है वो मौजूद है। दोनों तरह का जो ओल्ड वाले हैं उनके लिए भी रेड्यूस्ड अवेलेबल है और नए वालों के लिए भी रेड्यूस्ड अवेलेबल है। तो यानी हमारी वेबसाइट पे जाएंगे तो जो आपकी मुतलका चीज है वहां पे मौजूद है, उसे डाउनलोड करें और अपनी तैयारी करें। इंशाल्लाह अल्लाह आपका हामी वो नासिर होगा। पेपर पैटर्न मॉडल पेपर अवेलेबल हैं, आप लोग नहीं, वही सवाल है। और इस हवाले से जो है वो पुराने और नए दोनों तरह के मॉडल पेपर्स वेबसाइट पे मौजूद हैं। आप मेरी तमाम तलबा से, वालिदैन से, असातिज़ा किराम से, प्रिंसिपल साहिबान से मेरी ये गुजारिश है कि बच्चों को फेडरल बोर्ड के हवाले से इस चीज़ का आदी बनाएं कि वो हमारी वेबसाइट को विजिट ज़रूर करें। जब हमारी वेबसाइट को विजिट करते हैं तो वहाँ पे जो आपके जहन में क्यूरीज होती हैं उनके बहुत सौ के सवालात आपको वहीं से मिल जाते हैं। तो मेरी सबसे असातिज़ा किराम से भी गुजारिश है कि वो अपने बच्चों को, अपने तलबा को इस चीज़ का आदी बनाएं कि आज हर शख्स के पास जो मोबाइल मौजूद है, आप जस्ट एक वेबसाइट पे जाएं हमारी वाली पे और वहाँ से हम अपना मुतल्लका चीज़ जो है आप वहाँ से हासिल कर सकते हैं। अगर वो चीज़ नहीं मिलती तो आप हमें बताएं, इंशाल्लाह हम उसको भी उसका भी जो है वो यकीनी बनाएंगे कि वो भी वहाँ पे अवेलेबल हो। आखिरी सवाल डिफरेंट है कि सॉल्व सैंपल पेपर्स रखते हैं, कौन से पेज? चेकिंग स्कीम्स वेबसाइट पे रखते हैं। कौन से वाले? जवेरिया शफीक का पेज नंबर 4 पे। चार बाकी सारे जब तरतीब भी देने हम नहीं, तरतीब में तो वही है ना, और सिलेबस वाली आ रही है। एग्जाम ऑनलाइन नहीं होगा। जवेरिया शफीक का देखें ना, चौथे ये इमरान नजीर ने सिलेबस के हवाले से सवाल पूछा हुआ है, कमर अब्बास ने भी इसी हवाले से सवाल पूछा हुआ है और फर्रुख ने भी इसी हवाले से सवाल पूछा था, पहले बता दिया गया है। इसी तरीके से जो जवेरिया के क्वेश्चन नहीं different है। तवक्कुल साहब हैं कोई, उनका भी सवाल इसी हवाले से मौजूद था। सेंटर की सर उमर खान ने पूछा है कि क्या एग्जाम ऑनलाइन होगा? इसको क्लियर कर दें। नहीं, ये बच्चा जवेरिया जो पूछ रही है कि प्लीज अपलोड सॉल्व सैंपल पेपर्स और चेकिंग स्कीम्स। So when we may attempt our exam according to them. डायरेक्टर साहब, रिजवी साहब, ये नहीं है। ये मार्किंग स्कीम के हवाले से बच्चा आपका सवाल। नोट कर लिया है, इंशाल्लाह इसको दें। जवेरिया शफीक बेटी, आपकी जो है वो आपने जो बड़ा एक वैलिड क्वेश्चन और आपने भेजा है, इंशाल्लाह हम सॉल्व क्वेश्चन पेपर, सॉल्व सैंपल पेपर तो शायद ना कर सकें, लेकिन स्कीम आपको जो है हम मार्किंग स्कीम जरूर उसको हम वेबसाइट पे अपलोड कर लेंगे। आपका सवाल नोट किया है और इंशाल्लाह आप जल्दी इसका सवाल जो है जवाब जो है इंशाल्लाह वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। चेंज ऑफ सेंटर की एप्लीकेशन, Change of center के लिए सैंपल एप्लीकेशन सर एक क्वेश्चन पूछा गया change उमर of खान ने center जिन्होंने करवाना है वो अप्लाई कर दें। ये कहाँ पे? एग्जाम ऑनलाइन होगा? नंबर 2 पे क्वेश्चन है। उमर खान ने पूछा है क्या एग्जाम सर्वर एग्जाम विल बी ऑनलाइन और नॉट? अच्छा, बच्चे अभी तक जो है वो हम बार बार 6ठी 7वीं 8वीं और आज 8वीं खुली कचहरी है, हम मुसलसल मुस्तकिलन हमारी वेबसाइट पे भी मौजूद है और हम मुस्तकिलन एक ही अनाउंसमेंट बार बार कर रहे हैं कि तमाम तलबा इस हवाले से बिल्कुल क्लियर कर लें कि किसी किस्म का ऑनलाइन इम्तहान नहीं होगा और इम्तहान के लिए जैसे प्रीवियसली सेंटर इस्टेब्लिश होते हैं तो तमाम बच्चे जाके सेंटर पर ही इम्तहान देंगे। इस चीज़ को बिल्कुल क्लियर कर लें, इसमें कोई कन्फ्यूजन ना रखें कतन, चाहे वो अब्रॉड के इदारे हों चाहे वो लोकल इदारे हों। तमाम जो इदारे हैं, तमाम इदारों ने इस चीज़ की हमें कंसेंट भी दी हुई है और हमने उनको कन्वे भी किया हुआ है, हमारी वेबसाइट पे भी मौजूद है। ये जब हम बात करते हैं कि प्रीवियस पैटर्न के मुताबिक ही पेपर्स का इनकाद किया जाएगा तो उसका मतलब ये है कि सेंटर्स पे जाके बच्चे इम्तहान देंगे और उनका पेपर पैटर्न एज प्रीवियस ही होगा जैसे पहले वो दे चुके हैं। अब तमाम तलबा, अब हो सकता है कि 9वीं के जो बच्चे हैं उनके लिए ये कोई मुश्किल मरहला हो क्योंकि वो 10वीं में बगैर इम्तहान के प्रमोट हुए हैं, लेकिन ये बिल्कुल क्लियर कर लें, आप हमारी वेबसाइट पे चले जाएं, वेबसाइट पे मॉडल पेपर्स मौजूद हैं और आपके असातिज़ा ने भी आपकी तैयारी उसी तरीके से ही करवाई हुई है। तो आप इस हवाले से बिल्कुल क्लैरिटी कर लें कि इम्तहानात का इनकाद जो है वो फिजिकल होगा, ऑनलाइन नहीं होगा। अच्छा, ये एक सवाल है कि बायो का ई शीट पे होगा, तो सिर्फ बायो का नहीं 6 सब्जेक्ट का इस बायो शीट पे होगा, हाँ, ये बता ये बता दें।
इंग्लिश फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और फिजिक्स केमिस्ट्री बायो मैथ इंग्लिश। अच्छा, एक बच्चे का क्या नाम है? हबीबुर रहमान। अच्छा, हबीबुर रहमान साहब ने एक सवाल किया है कि बायो ई शीट पे होगा, इस मर्तबा पेपर जो है वो बायो का ई शीट पे होगा या नहीं होगा। तो ये इस चीज़ को तमाम तलबा के लिए नोट कर लें कि इस मर्तबा बायोलॉजी के अलावा इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और कंप्यूटर, बायो, इस मर्तबा बायोलॉजी समेत दोनों एसएससी एचएससी, इस मर्तबा बायोलॉजी समेत एसएससी और एचएसएससी ये 6 मज़ामीन का इम्तहान इंशाअल्लाह ई शीट पर होगा। तो इदारों को भी हमने कन्वे किया कि वो भी अपने बच्चों की जो है वो तरबियत करवा दें, इस वाले तैयारी करवाएं। और हमारी ई शीट जो है वो भी वेबसाइट पे मौजूद है, अगर आप देखना चाहें तो हमारी ई शीट, ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे, उस वाले से अपनी तैयारी कर लें। थोड़े दिनों में इसकी डेमोन्स्ट्रेशन भी हम अपलोड इंशाल्लाह जल्दी जो है वो ई शीट को पे काम करने की, ई शीट पे पेपर देने के लिए डेमोन्स्ट्रेशन के लिए एक हम वीडियो भी जो है वो अपलोड कर देंगे, ताकि तलबा को इस हवाले से किसी किस्म की मुश्किल का ना सामना करना पड़े। लेकिन ये अनाउंसमेंट सबके लिए है कि इस मर्तबा 6 सब्जेक्ट के जो पेपर्स हैं वो ई शीट पे होंगे, जिनका मैंने अनाउंस किया है। बायोलॉजी है, कंप्यूटर साइंस है, इंग्लिश है, मैथ्स है, बायोलॉजी है और छठा मैथमेटिक्स और मैथ्स के यानी साइंस के तमाम सब्जेक्ट्स जो हैं, और इंग्लिश के साथ वो तमाम के तमाम जो है वो ई शीट पे उनका इनकाद इंशाल्लाह 2021 के इम्तहानात में मैट्रिक और इंटरमीडिएट दोनों पे होगा। क्वेश्चन पूछा है कि यूसुफ रेहान कहता है कि अगर अब्रॉड में एग्जाम नहीं हुआ तो क्या आपकी तैयारी होगी? फिर स्पेशल एग्जाम कराएंगे हम। देखें, अभी बच्चे जो है वो होगा, बच्चे जो है कुछ फिर कंफ्यूज हो रहे हैं और सवालात पूछते हैं कि अगर अब्रॉड में फिजिकल इम्तहान की इजाजत ना मिली तो क्या होगा। देखें, क्या होगा कि तो सवालात जो हैं वो मुस्तकिलन मौजूद रहेंगे। तो मैं पहले वाजे कर चुका हूं कि इस हवाले से किसी किस्म की कंफ्यूजन में ना रहें। हम मुस्तकिल तौर पर जो बैरून ममालिक हमारे सफारत खाने हैं और जो बैरून ममालिक हमारे इदारे हैं, उनके प्रिंसिपल साहिबान सफारत खानों से, उनकी यानी कि बाहर की गवर्नमेंट से राब्ते में हैं, चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे वो कुवैत हो, चाहे वो बहरीन हो, यानी जितने भी ममालिक हैं उनके हुकूमतों से हम राब्ते में हैं। और किसी भी इदारे ने अब तक हमें इस किस्म की किसी खदशे का इजहार नहीं किया कि गवर्नमेंट हमें इम्तहान लेने की परमिशन नहीं दे रही। तो इस हवाले से बिल्कुल क्लियर करें, अगर कोई चीज़ आएगी तो इंशाअल्लाह हम आपको टाइम पे उसकी इतला देंगे। फिलहाल ऐसा कोई फैसला नहीं है, और तमाम चाहे वो लोकल इम्तहानी सेंटर हों, चाहे वो बैरून ममालिक के हों, तमाम के इदारों में पेपर जो है वो फिजिकल होंगे। ऑनलाइन पेपर का कोई इम्कान नहीं है। ये बहुत सवाल आ गए, ये ई शीट क्या है? अच्छा, ई शीट में बताएं कि ई शीट वही चीज है, लेकिन क्वेश्चन का अच्छा, इसमें जो है बच्चे अभी मैंने चूंकि ई शीट की बात की है, तो इस हवाले से बच्चों के क्वेश्चन आने शुरू हुए हैं कि ई शीट क्या है। एक तो हमारी वेबसाइट पे चले जाएं, आपको वहां पे ई शीट अवेलेबल होगी। ई शीट में सिर्फ फर्क ये है कि आपने सवाल के लिए जो मुतलका जगह मुख्तस की गई है, मिसाल के तौर पे क्वेश्चन नंबर 1 के लिए शुरू में होगा, तो आपने क्वेश्चन नंबर 1 जो है वो शुरू के सफहात में जो एलोकेटेड जगह है वहीं पे आपने सवाल का जवाब देना है। उसके अलावा अगर आप देंगे तो फिर हमें मुश्किल का सामना करना पड़ेगा और आपको भी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। आपका सवाल जो है वो जाहिर है कि हम तो समझेंगे कि ये क्वेश्चन नंबर 1 की जगह है, तो क्वेश्चन नंबर 1 की जगह पे आप 2 नंबर 2 का जवाब देंगे तो डेफिनेटली फिर जो है वो हमें मुश्किल का सामना करना पड़ेगा और आपके नंबरों को हमें दोबारा जांचना पड़ेगा या आपको दोबारा रीचेकिंग के लिए जाना पड़ेगा। तो इसको इस चीज के लिहाज से ये क्लियर कर लें कि इस मर्तबा इंशाल्लाह ये जो ई शीट है वो ऑन स्क्रीन मार्किंग के लिए इस्तेमाल की जाती है, और इंशाल्लाह हम ऑन स्क्रीन मार्किंग पे इसलिए जा रहे हैं कि हमारे बच्चे मैनुअल
جو لوگ سینٹرز پہ بیٹھ کے مارکنگ کرتے ہیں اس سے مطمئن نہیں ہیں. یعنی وہ یہ سمجھتے ہیں، بچے یہ سمجھتے ہیں، طلبہ یہ سمجھتے ہیں، ادارے یہ سمجھتے ہیں، والدین یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو ایگزامینر ہے وہ چونکہ امتحان سینٹر میں بیٹھ کے دیتا ہے اور لمیٹڈ لوگ اویلیبل ہوتے ہیں. یہ بات ان کی کافی حد تک بجا ہے. اسی لیے ہم نے آن سکرین مارکنگ کا تجربہ ہم پچھلے 2-3 سال سے کر رہے تھے، لیکن وہ محدود پیمانے پہ کر رہے تھے. اس مرتبہ ہم اس کو وسیع کرنا چاہتے ہیں. اور اس سے بچوں کو کیا فائدہ ہوگا، ہمیں کیا فائدہ ہوگا کہ آن سکرین مارکنگ سے ہمیں جو ہے وہ ایگزامینرز کی بہت بڑی تعداد میسر ہو جائے گی. اور ہمیں ایک شارٹیج ہوتی تھی ایگزامینر کی، اور جو لوگ ہمیں ملتے تھے ہم مجبور ہوتے تھے کہ انہی سے ہم مارکنگ کروائیں. تو جب یہ آن سکرین پہ جائیں گے تو یہ ہمیں پورے پاکستان اور ایون پاکستان سے باہر بھی جو لوگ ہمارے ساتھ رجسٹرڈ ہوں گے وہ بھی ان پیپرز کی مارکنگ کر سکیں گے. اور اس میں ایک ایگزامینر کو، بچوں کو بھی میں یہ بتا دوں، اساتذہ کو بھی بتا دوں کہ ایک ایگزامینر ایک سوال کو مارک کر سکے گا. اس سے جو ہے وہ یہ ہو جائے گا کہ جو ہمارا کوالٹی کا ایشو ہے وہ ریزالو ہو جائے گا کہ اگر کہیں بچے کو کہیں پہ نقصان بھی ہوتا ہے تو ایک کویسچن پہ ہی تھوڑا بہت فرق پڑے گا، اور باقی کویسچن ظاہر ہے کہ بھی ایک پیپر جو ہے طالب علم کا وہ 5-6 ایگزامینر جو ہے وہ چیک کریں گے. تو اس سے انشاءاللہ کوالٹی جو ہے وہ بہتر ہوگی اور بچوں کا اطمینان بڑھے گا، اور اچھے کوالٹی والے ایگزامینر سے آپ کا پیپر مارک کروایا جائے گا. میرا خیال ہے کہ ای مارکنگ کے حوالے سے، ای شیٹ کے حوالے سے جو بچوں کے ذہن میں کنفیوژن تھا وہ دور ہو گیا ہوگا کہ یہ جو اسکرین مارکنگ ہے ای شیٹ پہ جو ہونی ہے وہ بچوں کے تحفظات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے فیڈرل بورڈ نے یہ ایک جدید انیشیٹو لیا ہے، اور کسی اور بورڈ میں ابھی تک اس طرح کا کام نہیں ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ یہ جو نیا انیشیٹو لیا ہے اس انیشیٹو کے مطابق بچوں کو اطمینان میسر آ سکے، انہیں ان کے جو انہوں نے محنت کی ہے اس کے مطابق ان کو صحیح نمبر ایوارڈ کیے جا سکیں. اور انشاءاللہ جو ہے وہ ہم پہلے بھی ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ بچوں کو اطمینان دیا جائے، اور اس مرتبہ بھی ہماری اولین کوشش، ہماری اور پوری ٹیم کی یہی کوشش ہے کہ نئے انیشیٹو کے ساتھ بچوں کو مطمئن کیا جائے اور کوالٹی کے ریزلٹس جو ہے وہ پروڈیوس کیے جائیں. جی ایک سوال آ رہا ہے کہ اگر ہم امتحان کے بعد پاکستان شفٹ ہوں گے تو کیا ہمارا سرٹیفکیٹ وہاں مل سکتا ہے؟ تو وہ بورڈ کے ساتھ رابطے میں آ جائیں. لوگوں کا یہ مسئلہ ہوگا کہ اگر امتحان دینے کے بعد بچے جو ہے وہ پاکستان شفٹ ہو جاتے ہیں تو انہیں جو ہے وہ ان کا سرٹیفکیٹ جو ہے وہ کہاں ملے گا. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ مارک شیٹ جو ہے وہ تو فوری طور پہ آپ رزلٹ والے دن ہی جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، تو وہ تو آپ کو فوری طور پہ مل سکتی ہے. دوسرا، آپ اپنے ادارے سے اور فیڈرل بورڈ سے رابطے میں رہیں. صرف جسٹ جو ہے وہ اپنے ادارے سے جو ہے وہ ایک فارورڈنگ لیٹر کروائیں، وہ انشاءاللہ اس میں وہ کر دیں گے. یہ کلیئرنس ہے ان کی، وہ این او سی دے دیں گے. تو جیسے وہ این او سی دے گا ادارہ، جسٹ ایک آپ وہاں پہ اپلائی کر کے آ جائیں کہ ہمارا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ اس ایڈریس پہ بھجوا دیا جائے. تو فیڈرل بورڈ جب سند پرنٹ کرے گا تو انشاءاللہ اس کے متعلقہ ایڈریس پہ اس کو مہیا کر دی جائے گی. ادروائز جو ہے وہ ریگولر بچوں کی جو سندات ہیں، اسناد ہیں، وہ ساری کی ساری ان کے اداروں میں بھجوائی جاتی ہیں. صرف پرائیویٹ بچوں کی جو ہے ان کے ایڈریس پہ بھجوائی جاتی ہیں. اگر آپ پرائیویٹ اسٹوڈنٹ کے طور پہ اپیئر ہو رہے ہیں تو آپ ہمیں اپنے ایڈریس سے مطلع کر دیجیے گا، ہم انشاءاللہ اسی ایڈریس پہ آپ کو آپ کی سرٹیفکیٹ بھجوا دیں گے. ایک سوال آ رہا ہے کہ پیپر پیٹرن جو ویب سائٹ پہ لگا ہوا ہے اس پہ جو سوال دیے ہوئے ہیں وہ ریڈیو سلیبس کے مطابق ہیں. انہیں بتا دیں کہ سوالوں میں کچھ نہیں ہے، تو پیٹرن میں وہ تو پیٹرن بچے نے بڑا ایک اچھا کوشچن کیا ہے. نام کیا ہے بچے کا؟ بچے کا عمیر کنگ. عمیر بادشاہ. عمیر بادشاہ ہے. عمیر کنگ صاحب نے ایک سوال کیا ہے کہ جو ماڈل پیپرز اویلیبل ہیں وہ ریڈیو سلیبس سے نہیں ہے. بچے نے بڑا ویلڈ کوشچن کیا ہے. بچے نے بڑا ویلڈ کوشچن کیا ہے کہ واقعی یہ بات اس کی درست ہے کہ ماڈل پیپرز جو ہیں وہ پورے سلیبس سے ڈیزائن ہوئے ہیں. وہ اس وقت ڈیزائن ہوئے تھے جب سلیبس ریڈیوس نہیں ہوا تھا، اور یہ بہت پہلے ماڈل پیپرز جو ہے وہ بنائے جاتے ہیں تاکہ سیمپل کے طور پہ اس میں سے آپ یہ ماڈل پیپر کا مقصد یہ ہے کہ ایک پیٹرن بتانے کے لیے آپ پیٹرن پہ جائیں، ماڈل پیپر کے سلیبس ریڈیوس پہ ہی چلے جائیں. جو آپ کا ریڈیوس سلیبس اویلیبل ہے وہ ریڈیوس سلیبس ہی ہوگا.
पैटर्न, ये जो मॉडल पेपर होता है वो बच्चों को पैटर्न का बताने के लिए होता है कि बच्चों को पता चल रहा है कि ये पेपर का पैटर्न क्या है, तो वो पैटर्न से क्लैरिटी कर लें। उमैर बादशाह साहब के पैटर्न को क्लियर कर लें कि पैटर्न आपका वो मॉडल पेपर वाला है, लेकिन पेपर जो आपका बनेगा वो रिड्यूस सिलेबस से बनेगा। अच्छा, एक सवाल है कि 2019 में 980 नंबर, 2020 को 15 और बढ़ गए। अगर ये 4 अटेम्प्ट लेगा, इम्प्रूवमेंट के भी हम दे रहे हैं ना 1 अटेम्प्ट, तो उसमें क्या इसको क्लियर होगा, उसमें भी बेटर मार्क्स मिलेंगे इन कंपैरिजन विद द लेटेस्ट। कई बच्चे जो है वो इम्प्रूवर जो हैं वो ये सवाल करते हैं कि अगर वो एक दफा इम्तहान दिया 20 में, फिर स्पेशल इम्तहान में वो अपेयर हुआ, उसके नंबर बढ़ गए और अब फिर दोबारा उसको एक चांस दिया जा रहा है, तो उसका क्या होगा। तो ये क्लियर कर लें कि जो बेटर मार्क्स होंगे इंशाल्लाह बच्चों को वही मिलेंगे, हम किसी की एकतलफी नहीं करेंगे। जो बच्चा बेटर मार्क्स जिसमें उसके नंबर बेहतर होंगे, पिछले वाले बेहतर होंगे, पिछले वाले दे देंगे। अगर उसने इम्प्रूव में किया है तो इम्प्रूव में जो नंबर आएंगे उसको वो नए वाले दे दिए जाएंगे। तो इसमें बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं है। आप खुले दिल से, खुले दिमाग के साथ जो है अपनी तैयारी करें। अगर आप इम्प्रूव कर जाएंगे तो आपको इम्प्रूव वाले नंबर दे दिए जाएंगे। अगर आप ना कर सके तो आपको जो आपके बेहतर नंबर हैं, बेटर मार्क्स हैं, प्रीवियसली जो आपने लिए हैं वही आपको आप रिटेन कर सकेंगे। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, क्लियर कर लें बिल्कुल। सारे सवाल ये हैं बेटर मार्क्स के। इतने पेपर में इम्प्रूवमेंट कर सकता है, ओपन चॉइस है। अच्छा, बच्चे अभी तक हमारी आप वेबसाइट पे जाएं तो कई बच्चे ये भी सवाल पूछते हैं कि कितने पेपर्स में जो है वो इम्प्रूव किया जा सकता है। देखें जी, एक पेपर से लेके तमाम पेपर्स तक आप इम्प्रूव कर सकते हैं। आप चाहें तो किसी एक पार्ट का एक पेपर कर लें, आप चाहें तो दोनों पार्ट्स के दोनों पेपर कर लें, आप चाहें तो 3 पेपर कर लें, दोनों सब एक सिंपल एक पार्ट इम्प्रूव कर लें, दोनों पार्ट्स इम्प्रूव कर लें। यानी फेडरल बोर्ड में बड़ा खुला तरीकाकार है, कोई उसमें वो कैद नहीं है कि जी आप एक कर सकते हैं, आप फर्स्ट ईयर का कर सकते हैं, सेकंड ईयर का नहीं कर सकते, आप 9th का कर सकते हैं, 10वीं का नहीं कर सकते। आप चाहे आप सिंपल एक पेपर किसी एक पार्ट का भी करना चाहें तो फेडरल बोर्ड में ये लिबर्टी मौजूद है कि आप कोई एक पेपर पार्ट 1 का, कोई दूसरा पेपर पार्ट 2 का, यानी ये आपका अपना चॉइस है। जो आप इम्प्रूव करना चाहते हैं आपको खुली इजाजत है। इसमें बिल्कुल आप कोई परेशानी की जरूरत नहीं है। आप आसानी के साथ तमाम पेपर्स हों, चाहे एक पेपर हो, जितने भी पेपर हों, ये आपकी चॉइस है। अब एक बच्चा सवाल कर रहा है कि क्योंकि हमने इस दफा सिर्फ पार्ट 2 देना है, तो इम्प्रूवमेंट में अगर हम फिजिक्स पार्ट 2 देंगे तो वो पार्ट 1 के भी नंबर लगेंगे। एक क्वेश्चन है, इसका जवाब जरूर दें। इस्लामियत और उताले वाला सवाल है। एक बच्चे ने क्वेश्चन किया है कि अच्छा, ये भी कुछ क्वेश्चन जो है वो कबल अज वक्त भी हैं कि बच्चे जो है वो बाज सवालात ऐसे पूछ लेते हैं कि अभी चूंकि इम्तहान होगा तो कुछ सवालात हमारे सामने आएंगे जी, उसके नतीजे में फिर हम उसकी रोशनी में फैसला करेंगे कि सप्लीमेंट्री में जो है वो किस तरह के जो है वो नंबर दिए जाएं, या जो लोग फेल होंगे 2021 के सालाना इम्तहान में, क्योंकि ये वाला जो इम्तहान हो रहा है ये 9th जो इसमें बगैर इम्तहान वाले 10वीं में पेयर हो रहे हैं और 11वीं वाले बगैर इम्तहान के 12वीं में पेयर हो रहे हैं। कि जाहिर है कि जो 12वीं में नंबर लेगा वही उनके 11वीं में होंगे, जो 10वीं में नंबर लेगा वही 9वीं में होंगे। तो अगर कोई फेल हो जाता है तो उसका क्या बनेगा, आया वो एक पार्ट का देगा चाहे या वो 2 पार्ट का देगा। इंशाल्लाह ये सवाल भी हमने नोट कर लिया, इसका भी हम जो है वो अच्छे तरीके से डिसीजन करेंगे और डेफिनेटली बच्चों के फायदे के लिए डिसीजन करेंगे। इसको फोकस करेंगे कल वाली बात पर, उसमें आ जाएगी। क्या कोई क्वेश्चन आउट ऑफ कोर्स होगा, बताएं कि करिकुलम के मुताबिक पेपर बनता है, कभी भी कोई आउट ऑफ कोर्स नहीं होता। करिकुलम को फोकस करें, आपका पेपर आसान होगा। बच्चे जो है वो कुछ बच्चे अभी फिर कंफ्यूजन है कि रिड्यूस सिलेबस से बाहर से तो नहीं पेपर आएगा, तो इस चीज को क्लियर कर लें कि पेपर जो है वो जो आपका जिस तरीके से पहले आता है, जिस प्रीवियस तरीके से आता है उसी तरीके से पेपर आएगा, लेकिन वो रिड्यूस सिलेबस से आएगा। उसमें कन्फ्यूजन की जरूरत नहीं है और बिल्कुल उसको क्लियर कर लें कि पेपर्स जो हैं वो क्वेश्चन जो हैं वो रिड्यूस सिलेबस से ही बनाए जाएंगे, बाहर से नहीं आएंगे। जो कंटेंट्स आपको दिए हैं सिलेबस में, जो रिड्यूस जो आपके चैप्टर्स हैं, जो कंटेंट्स हैं वहां पे आप उनको मद्देनजर रखें और उसी के मुताबिक इंशाल्लाह आपका पेपर बनाया जाएगा। जी, सवाल ये है कि मैंने 8.5 लाख बनाई थी जबकि 3400 पेपर की थी। के लिए क्या नाम है? अरसलान गुजर। एक बच्चा है जी अरसलान गुजर, उन्होंने बड़ा अच्छा एक क्वेश्चन रेज किया है कि उन्होंने फीस जो है वो 3400 बनती थी और उन्होंने 8500 जमा करवा दी है। तो ये तमाम बच्चों के लिए है कि अगर
फेडरल बोर्ड में ये सहूलत मौजूद है कि अगर आप गलती से ज़्यादा पैसे जमा करवा देते हैं तो आप उसके लिए बाकायदा आपको सिर्फ ये है कि अप्लाई करना पड़ेगा। आप एक एप्लीकेशन दें, जितने आपके ज़ायद पैसे हैं वो इंशाल्लाह आपको लौटा दिए जाएंगे। जो हमारे सर्विस चार्जेस है, जो चीज़ बनती है, जो फीस है, उसको काट के आपको पैसे मिल जाएंगे। तो अरसलान साहब से मेरी गुजारिश है कि वो जस्ट अप्लाई करें, एक एप्लीकेशन दें। हमारी ये वेबसाइट पे फॉर्म मौजूद है, हमारा वेबसाइट पे फॉर्म मौजूद है, आप उसे फिल करें और जस्ट हमें भेज दें। इंशाल्लाह आपको पैसे आपके अकाउंट में या आपको चेक जो एक्सेस अमाउंट की वो वापस मिल जाएगी। इस हवाले से तमाम तलबा जो भी ज़ायद फीस जमा करवाते हैं उनके लिए फेडरल बोर्ड में ये सहूलत मौजूद है कि ये नहीं है अदर बोर्ड्स की तरह कि आपने जो फीस एक दफ़ा जमा करवा दी वापसी का कोई चांस नहीं है। अगर आपने गलती से ज़्यादा फीस जमा करवा दी है तो ज़ायद अमाउंट इंशाल्लाह आपको वापस मिल जाएगी। क्यों जी करते हैं इसमें पॉलिसी डिसीजन ना इम्प्रूवमेंट के लिए बच्चे ने सवाल किया है कि क्या हमें आप रेडियो के साथ बताते हैं या हमें हमारा सेंटर सेपरेट बनाते हैं? अच्छा, ये बच्चे जो है ना वो माशाल्लाह क्योंकि हमारे बच्चे ही हैं तो बच्चे पूछते हैं। हसन साहब पूछ रहे हैं कि हसन मलिक साहब के क्या रेगुलर और प्राइवेट बच्चों के इम्तहानी सेंटर अलग अलग बनाए जाते हैं? तो बच्चे हमारा कोई इस तरह का तखसीस हम नहीं करते, तो सेंटर जो है वो मिक्स बनाए जाते हैं। यहाँ पे हमारे पास ये तखसीस नहीं होती कि कोई रेगुलर है या कोई प्राइवेट है। तो जो एक लॉट बनती है वो एक सेंटर को अलॉट कर दी जाती है, उसमें कहीं नहीं मेंशन होता कि कोई बच्चा रेगुलर है, कहीं पे कोई बच्चा प्राइवेट है। तो इस वाले से बिल्कुल फिक्रमंदी की जरूरत नहीं है। आपने जो काम करने वाला है वो यही है कि आप अपनी तैयारी करें मलक साहब और इम्तहान में जाके बाकायदा अपनी तैयारी के साथ अपेयर हों और अच्छे नंबर लें। हमारी दुआएं आपके साथ जी। मुझे साहब क्या कहेंगे? वाला सवाल क्या था? अच्छा, ये एक और मैं आपको बताता चलूं कि बच्चे जो है वो सिंध के हवाले से डिमांड कर रहे हैं कि जी इम्तहानात का इनकाद मजीद लेट किया जाए। तो बच्चों आपके लिए देखें कि इम्तहानात का इनकाद एक इस तरीके से किया जाता है कि आगे जब ये रिजल्ट अनाउंस होंगे तो इन इंटरमीडिएट और मैट्रिक की बुनियाद पे आगे दाखिले होना होते हैं, मेडिकल कॉलेज में दाखिले होते हैं, आगे यूनिवर्सिटीज़ में दाखिले होते हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिले होते हैं। तो अगर हम इतना लेट कर देंगे तो वो फिर बच्चे आपके परेशान होंगे। आप जब सिंध की मिसाल देते हैं तो मैं अभी से आपको बता दूं कि कहीं की भी मिसाल लें लेकिन वो परेशान होंगे और उन्हें अपना फैसला यकीनन जो है वो वापस करना पड़ेगा, क्योंकि पूरे पाकिस्तान में तमाम बोर्ड जो है अपने इम्तहानात का इनकाद मई जून के महीनों में ही करवा रहे हैं। और जब रिजल्ट अनाउंस होंगे तो फिर यूनिवर्सिटीज, मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज वो अपने दाखिले जो है वो उसी शेड्यूल के मुताबिक करते होते हैं। तो इस तरह आप पीछे रह जाएंगे। अपने आप को रखें कि आप स्ट्रीम में जो है वो बाहर ना निकले, स्ट्रीम लाइन रहें और इंशाल्लाह आप सिर्फ तैयारी करें। टाइम बहुत आपको मिल गया है, अपना फोकस करें। 60% के करीब सिलेबस रिड्यूस हो चुका है, तो टाइम भी इतना आपको अल्हम्दुलिल्लाह मिल गया है। तो 60% बहुत बड़ा रिडक्शन है। तो उसको जो है वो आप अपने जो टाइम आपका गुजरा है, ऑनलाइन क्लासेस होती रही हैं, फिजिकल क्लासेस होती रही हैं, तो इसको कंटिन्यू करें और अपने इम्तहानात की तैयारी करें। और कोई मैं अपनी टीम जो है अल्हम्दुलिल्लाह आज का सक्सेसफुल जो है वो हमारा सेशन रहा है। तलबा, असातिज़ा, बच्चे, वालिदैन, प्रिंसिपल हज़रात, असातिज़ा इकराम, मैं सबका जो है वो शुक्रगुजार हूँ कि वो इतने ज़ौक़ और शौक़ के साथ जो है वो हमारी ई कचहरी में शमूलियत करते हैं। मैं दोबारा यहाँ पे एक बार फिर रिपीट करना चाहता हूँ कि बराह करम ये जो क्यूरीज वाले सवाल हैं, आप हमें अभी तक हम 8 खुली कचहरी कर चुके हैं, लेकिन अभी तक जो है वो हमें कोई इस तरह का मसला नहीं किसी ने हाईलाइट किया कि जी मैंने जो है वो अप्लाई किया था, मेरा एडमिशन नहीं हुआ और मुझे जो है वो मेरा पेपर नहीं हो सका, या मुझे सनद जारी नहीं हुई, या मुझे सर्टिफिकेट नहीं मिला, या मेरा नाम की करेक्शन है वो नहीं हो सकी, या मेरे डेट ऑफ बर्थ की करेक्शन है वो नहीं हो सकी। तो वो हमने बार हमने जो बैनर लगाया हुआ है अपने वेबसाइट पे, उस पर बड़ा वाज़ेह करके लिखा हुआ है कि आप अपनी
اگر آپ کیوریز کرنا چاہتے ہیں تو کیوریز کے لیے ہمارے اور فورم بہت سے موجود ہیں. آپ کو PTCL کے نمبر ہیں, آپ کے پاس ہماری چیٹ روم ہے, آپ کے پاس ہماری ای میل ہے, تو آپ وہاں سے کیوریز دیں تو انشاءاللہ ہم اس کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو ان کے سوالات کا جواب دیں. آپ بالکل اس چیز کی تسلی رکھا کریں کہ فیڈرل بورڈ میں یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کسی بچے نے کوئی چیٹ روم پہ سوال دیا ہو, کسی نے کوئی ای میل بھیجی ہو, کسی نے کوئی فون کیا ہو اور اس کو جو ہے اس کا ریسپانس نہ دیا ہو. ہمیں خوشی ہوگی کہ اگر آپ ہمیں جو ہے وہ کوئی اس طرح کے چیزیں ہائی لائٹ کریں تاکہ ہم وہ آپ کے جینوئن ایشوز جو ہے وہ حل کر سکیں. کچھ بچے جو ہے وہ اس طرح کے سوالات ان کا بڑا ویلڈ ہے, وہ کہتے ہیں جی اگر ہم فارم بھجواتے ہیں تو ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ جی ہمارا فارم جو ہے وہ پرائیویٹ کینڈیڈیٹ کا کہ ان کو بورڈ کو ریسیو ہوا ہے کہ نہیں ریسیو ہوا. یہ ایک بہت بڑا کوشچن بچوں نے 3-4 نے اٹھایا ہے. تو میں انشاءاللہ آپ کو اس فورم سے یقین دہانی کرواتا ہوں کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں جب بھی کوئی ڈاکومنٹس آپ بورڈ کو بھجوائیں گے تو انشاءاللہ اس کا آپ کو SMS اور آپ کو کوئی نہ کوئی جو ہے اس کو رپلائی آپ کو ضرور ملے گا کہ آپ کا فارم جو ہے وہ بورڈ میں وصول ہو گیا ہے اور وہ مکمل ہے اور اس کے جو ہے وہ ساری چیزیں ٹھیک ہیں. اگر کوئی کیوری ہوگی یعنی اس میں سے ان اٹینڈیڈ ہوگا, اگر آپ کا کوشچن اگر آپ کا ایڈمیشن فارم یا کوئی اور فارم جو ہے وہ انکمپلیٹ ہمیں ملتا ہے تو اس کے بارے میں آپ کو انفارم کریں گے. یہ بڑی اچھی آپ کی سجیشن ہے, ہم نے نوٹ کر لی ہے. آنے والے دنوں میں جو بھی آپ ڈاکومنٹ خاص طور پہ ایڈمیشن فارمز آپ بھجوائیں گے تو آپ کا اس کا ریسیونگ کا انشاءاللہ. یہ بچوں نے بڑا اچھا ویلڈ کویشچن کیا ہے, میں ان کو شاباش دیتا ہوں جنہوں نے یہ سوال اٹھایا ہے اور ہمیں ہماری ویکنیس کو جو ہے انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم اس کمزوری کو دور کریں گے اور جو ڈاکومنٹس خاص طور پہ ایڈمیشن فارم آپ بچے ہمیں بھجوائیں گے تو وہ ہم انشاءاللہ آپ کو اس کا SMS جو ہے رپلائی میں ضرور آئے گا. اچھا, ایک سوال آ رہا ہے کہ ریگولر بچوں کے نا ادارے روک رہے ہیں داخلے, اس کا کچھ کرو تو کہتے ہیں مینجمنٹ سے آپ یا آپ ادارے کی مینجمنٹ سے کریں. میں جو ہے وہ اپنے تمام ڈائریکٹرز کا چیئرمین فیڈرل بورڈ جناب کیسر عالم صاحب کے بہاف پہ تمام اپنی ٹیم کا شکر گزار ہوں. تمام ہمارے کنٹرولرز اس کی ای کچہری میں موجود ہیں, تمام ہمارے ڈائریکٹرز ہمارے اس کی ای کچہری میں موجود ہیں اور ہم کوشش ہمیشہ یہ کرتے ہیں کہ بچے کسی بھی قسم کا سوال اٹھائیں, کوئی بھی جو ہے وہ سوال ریز کریں, اس کا ان کی تسلی و تشفی کے مطابق جو ہے وہ جواب دیا جائے. پھر بھی اگر آپ لوگوں کی تسلی یا تشفی نہیں ہوتی تو آپ ہمارے مختلف فورمز ہیں, ہمارا چیٹ روم ہے, ہمارا ای میل ہے, ہمارا PTCL فون نمبرز موجود ہیں, آپ ان پہ جو ہے وہ فون کر کے بنفس نفیس جو ہے وہ ہم سے بات کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے مسائل, آپ کی کیوریز ہماری ذمہ داری ہے, ہم اس کو حل کریں. ہم انشاءاللہ اگلی ای کچہری تک جو ہے وہ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اگلی ای کچہری انشاءاللہ ہماری مارچ کے مہینے میں انعقاد پذیر ہوگی. اس کے لیے جو ہے وہ ہمارا بینر جو ہے آلریڈی ہماری ویب سائٹ پہ موجود ہے. ہماری گزارش یہی ہے کہ آپ ہمیں اپنے مسائل کے حوالے سے کوئی چیز آپ کا کوئی مسئلہ آپ کا حل نہیں ہو رہا تو ہمیں خوشی ہوگی کہ آپ ہمیں اس چیز کا پوائنٹ آؤٹ کریں تاکہ ہم آپ کے مسائل جو ہے وہ فوری طور پہ حل کر سکیں. آج تک 8 ہماری ای کچہری ہو چکی ہیں تو مجھے نہیں لگا کسی جگہ پہ بھی کہ ہمیں کہیں پہ کسی نے کوئی ایسا چیز پوائنٹ آؤٹ کیا ہو کہ جی میرا یہ مسئلہ اس جگہ پہ پھنسا ہوا ہے اور حل نہیں ہو رہا. تو میری گزارش یہی ہے کہ آپ ہمیں اس طرح کی چیزیں پوائنٹ آؤٹ کریں تاکہ ہم جو ہے وہ آپ کے مسائل جلد از جلد حل کر سکیں. میں اپنی ٹیم کے بہاف پہ آپ تمام طلباء کا, اساتذہ کرام کا اور والدین کا شکر گزار ہوں کہ آپ اتنی گرم جوشی کے ساتھ ہمارے ساتھ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. بہت شکریہ. اگلی کچہری تک خدا حافظ. السلام علیکم. دوستو, اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. پاکستان زندہ باد.